नाज़रीन, गजा की जारियत इसराइल की इबरतनाक शिकस्त के ऊपर इस वक्त रुक चुकी है। गजा में विक्ट्री की फिजा है जबकि इसराइल के अंदर मातम की फिजा है और हुतीज ने इसराइली जहाजों पर हमले जारी रखने का ऐलान किया है। हुतीज ने कहा है कि हम रेड सी से इसराइली जहाज नहीं गुजरने देंगे, जबकि बाकी दुनिया के जो जहाज हैं जिनके ऊपर वो अटैक्स कर रहे थे, यूरोप के हो गए या बाकी, उनको वो गुजरने देंगे, उनको रास्ता देंगे, लेकिन इसराइली जहाजों को वो रास्ता नहीं देंगे। और ये जो एग्रीमेंट हुआ है इसके ऊपर जो पहरेदारी है, हुतीज ने कहा है कि वो हम करेंगे। अगर इसराइल आगे पीछे हुआ अपने एग्रीमेंट से, जो कि किसी भी वक्त वो हो सकता है, तो उसके ऊपर फिर हम अटैक करेंगे। डायरेक्टली इसराइल के ऊपर बड़ी शिद्दत के साथ जब हम अटैक करेंगे। असल जो प्रैक्टिकल पहरेदार है ना इस एग्रीमेंट का, वो हुतीज ने ऐलान किया है। अच्छा, अब नाज़रीन सवाल यह है कि व्हाट्स नेक्स्ट? जंगबंदी तो हो गई, अब इसके बाद क्या होने जा रहा है? क्या ये मुकम्मल जंगबंदी हुई है? क्या फलस्तीन और इसराइल का जो तनाज़ा है जो कि 100 साल के ऊपर मुबनी है, क्या वो हल हो चुका है इस एग्रीमेंट के साथ, या ये एक ऐसी बुनियाद डाली जा चुकी है इस एग्रीमेंट के साथ कि ये अब तनाज़ा हल होने की तरफ जा रहा है? क्या ऐसे ही टेबल पर बैठकर फलस्तीनी रियासत जो है उसका क़याम अमल में आ सकता है? एक बड़ी जंग हमने पिछले 15 महीनों में देखी है जो पूरे मिडल ईस्ट में फैल गई। यमन से लेकर इजराइल, लेबनान, सीरिया, इराक, ये सारे इसके अंदर शामिल रहे। बाकी तमाम ममालिक इससे मुतासर हुए। ग्लोबली इसके बहुत ज़्यादा रेपरकशंस हमने देखे हैं। तो एक बड़ी जंग दुनिया ने देखी, क्या इससे भी कोई बड़ी जंग जो है वो मुतवक्के है? तो ये सारे तमाम वो पहलू हैं जो इस वक्त सबके जहनों के अंदर हैं। अगला मंजरनामा क्या होगा, अब किस डायरेक्शन में मामलात चलेंगे, इन तमाम पहलुओं के ऊपर हम बात करेंगे। गजा से भी रिपोर्ट्स इस वक्त सामने आ रही हैं और वेस्ट बैंक में इसराइल ने एक और ऑपरेशन का आगाज कर दिया है। एक इबरतनाक शिकस्त के 72 घंटों के अंदर अंदर इसराइल ने वेस्ट बैंक के अंदर एक नए ऑपरेशन का जो है वो आगाज कर दिया। और एक बड़ी हैरानकुन बात है कि इसराइल की जो इबरतनाक डिफीट हुई है और हमास के साथ ये जो एग्रीमेंट तय पाया है और जंगबंदी हुई है, हैरानकुन बात यह है कि कुछ गल्फ रियासतें, कुछ अरब रियासतें इस बात के ऊपर खुश नहीं हैं। ये जो एग्रीमेंट हुआ है, जो वन साइडेड एग्रीमेंट है जिसमें फलस्तीन की जीत हुई है, हमास की जीत हुई है, गल्फ स्टेट इसके ऊपर खुश नहीं है। ये कितनी अजीब बात है। तो इस पहलू के ऊपर भी हम बात करेंगे और ये किस तरह जंग के शुरू होने या इस तनाज़े के मुकम्मल हल होने की तरफ लेकर जाएंगे, ये सारे फैक्टर्स इनके ऊपर हम बात करेंगे। ये जो सीज फायर हुआ है इसकी कई डायमेंशंस हैं। अब देखें ना, मिडिल ईस्ट को पूरी तरह से उसका नक्शा बदल गया इस सीज फायर के साथ। नेतन्याहू तो ये कह रहा था कि हम न्यू मिडिल ईस्ट बनाएंगे, हम ईरान तक जाएंगे, ईरान के ऊपर न्यूक्लियर स्ट्राइक होगी। बाइडन के आखिरी 5-10 दिनों में भी उसके ऊपर बड़ी डिस्कशंस होती रही, खबरें आती रही कि मतलब ईरान के ऊपर हमला होने जा रहा है। तो नेतन्याहू तो कुछ और सोच रहा था, इसराइल का न्यू मिडिल ईस्ट तो कुछ और था, लेकिन अचानक से सीज फायर हो गया। तो इसके कई डायमेंशंस हैं, इन तमाम के ऊपर इस वक्त बात हो रही है, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, अगर हम देखें तो पिछले 5 दिनों में आपने इस बात को नोट किया कि अमेरिकी सदर जो भी फैसला करता है उसका असर पूरी दुनिया के ऊपर होता है। वो अच्छा हो या बुरा हो वो एक अलग डिबेट है, लेकिन अमेरिकी सदर जो भी फैसला करता है उसका असर पूरी दुनिया के ऊपर होता है। पिछले 15 महीनों में बाइडन ने फैसला किया कि गजा में जो जारियत है वो जारी रखेगा। उसने ग्रीन लाइट देकर रखी नेतन्याहू को और ये जारियत जो है वो जारी रही। नए सदर ट्रंप ने यह फैसला किया कि वो इसको रुकवाना चाहता है। तो दुनिया का सबसे बड़ा क्राइसिस कौन सा था? गजा का। सारी मशरिक से लेकर मगरिब की तमाम ताकतें सीज फायर कह रही थी। रशिया भी सीज फायर कह रहा था, चाइना भी सीज फायर कह रहा था, टर्की भी कह रहा था, फ्रांस भी कह रहा था, बर्तानिया भी कह रहा था, सारे सीज फायर कह रहे थे। सऊदी अरेबिया भी सीज फायर कह रहा था, लेकिन सीज फायर तो नहीं हुआ। तो दुनिया का सबसे बड़ा क्राइसिस, जहां पर तमाम डिप्लोमेसी, तमाम इंटरनेशनल इदारे, तमाम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, तमाम ताकतें फेल हो गई, जिस दुनिया के सबसे बड़े क्राइसिस को हल करने के लिए, सीज फायर करवाने के लिए, वो ट्रंप ने विद इन डेज करवा दिया। चंद दिनों के अंदर, इसको कहते हैं जैसे चुटकी बजाकर काम हुआ, यानी चंद दिनों के अंदर उसने दुनिया का सबसे बड़ा जो क्राइसिस है वो हल कर दिया। तो इसका क्या मतलब हुआ कि अमेरिकी सदर जो भी फैसला करता है उसका असर होता है पूरी दुनिया के ऊपर। तो अब नाज़रीन, अमेरिका जो है या ट्रंप की अगर हम बात करें तो वो क्या फैसले करने जा रहे हैं, उनकी इंटेंशंस क्या हैं टुवर्ड्स मिडिल ईस्ट, टुवर्ड्स इजराइल पैलेस्टाइन, ये जो तनाज़ा है
کیا وہ فلسطینی ریاست بنانے کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں؟ تو ان کی جو انٹینشنز ہیں، ان کے جو فیصلے ہیں، وہ براہ راست ایک تو اثر انداز ہوں گے، ریجنلی بھی جو ان کی انٹینشنز ہیں، اور ایک گلوبل آرڈر بھی تو اس سارے معاملے کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ چائنا ورسز یو ایس وار ہے، جس میں چائنا کے ساتھ ایران کھڑے ہیں، جس میں رشیا ہے، تو ایک یہ بلاک ہے، ایک امریکہ، تو یہ ایک ورلڈ آرڈر کی بھی تو لڑائی ہے۔ تو ورلڈ آرڈر کے لحاظ سے جو فیصلے ہوں گے وہ بھی براہ راست اثر انداز ہونے جا رہے ہیں، یعنی وہ پرائم فیکٹر ہوں گے اس جنگ کے دوبارہ شروع ہونے کے یا اس کو مکمل حل ہونے کے۔ یہ پرائم فیکٹر ہوگا کہ نیا امریکی صدر ٹرمپ وہ کیا فیصلے کرتے ہیں۔ تو ہم ناظرین یہ جانتے ہیں کہ مڈل ایسٹ میں پائیدار امن نہیں ہو سکتا، ایک اصلی حل تب تک نہیں ہو سکتا جب تک فلسطینی ریاست نہ بن جائے۔ جیسا کہ چائنا کے پریزیڈنٹ نے کہا کہ مڈل ایسٹ کی کوئی سیٹلمنٹ نہیں ہو سکتی جب تک کہ اس میں فلسطین کی جو ریاست ہے اس کو شامل نہ کیا جائے، یعنی سارے مل بیٹھ جائیں اور فلسطین کو اگر سائیڈ پہ کر دیں، یعنی سعودی عربیہ بیٹھ جائے، اسرائیل بیٹھ جائے، ٹرکی بیٹھ جائے، امریکہ بیٹھ جائے، اور سب مل کر کہیں گے بھئی مڈل ایسٹ کو ہم نے ایسے چلانا ہے اور فلسطین اس میں نہیں ہوگا۔ تو چائنا کے پریزیڈنٹ کہتے ہیں کہ مڈل ایسٹ ایسے چل ہی نہیں سکتا ہے کہ جب تک آپ اس میں فلسطینی ریاست کو شامل نہ کریں۔ مثال لیجیے آپ، ابراہم اکارڈ ہوا، ایک بہت بڑا یہ ایک ایگریمنٹ ہے اسرائیل اور عربز کے درمیان، ابراہم اکارڈ ہوا، اور ہسٹورک ٹرمپ اس کا بہت کریڈٹ لیتے ہیں، اور یہ واقعی بہت بڑی بات تھی کہ عربز جو اسرائیل سے لڑتے آئے تھے انہوں نے ہسٹری کا سب سے بڑا یو ٹرن لیا اور اسرائیل کے ساتھ جا کر صلح کر لی۔ تو وہ جو ابراہم ایگریمنٹ تھا، ابراہم اکارڈ تھا، اس کا اگر آپ سارا اس کی ورڈنگ پڑھیں اس سارے ایگریمنٹ کی، پیلسٹائن کا اس میں لفظ بھی نہیں ہے، یعنی عربوں نے صلح کر لی اسرائیل سے، فلسطین کا لفظ بھی اس میں شامل نہیں کیا، کوئی مشروط معاہدہ نہیں کیا کہ اسرائیل کو فلسطینی ریاست بنانا ہوگی، یعنی انہوں نے فلسطین کو مکمل کارنر کیا، اس کے کارنر کر کے جا کر صلح کر لی۔ تو کیا ابراہم اکارڈ چل پایا؟ کیا مڈل ایسٹ میں امن ہو پایا؟ یعنی پرائم فیکٹر کیا ہے اس میں؟ پرائم فیکٹر یہ نہیں ہے کہ عربز اور اسرائیل کی صلح ہو جائے گی تو مڈل ایسٹ میں امن ہو جائے گا، صلح تو ہوئی، پھر امن کیوں نہیں ہوا؟ تو پرائم فیکٹر فلسطین ہے، اگر فلسطینی ریاست نہیں ہے تو اس میں کوئی پائیدار امن نہیں ہے۔ یہ چائنا کے پریزیڈنٹ، رشیا نے بھی یہی بات کی، اور آپ سب اس پچھلے 15 مہینوں میں اس کے اوپر ہم نے بہت بات کی کہ اصل جو حل ہے وہ فلسطینی ریاست۔ تو سوال یہ ہے ناظرین کہ کیا امریکہ اور اسرائیل اس ایگریمنٹ کے بعد کوئی فلسطینی ریاست بنانے جا رہے ہیں؟ تو ایسا تو بالکل نہیں ہے، اسرائیل تو کوئی انٹینشنز نہیں رکھتا فلسطینی ریاست بنانے کی۔ کیا ٹرمپ کوئی ایسی انٹینشنز ہمیں نظر آ رہی ہیں ان کی، امریکہ کی کوئی ایسی، یا یورپ کی کوئی ایسی انٹینشنز نظر آ رہی ہیں؟ تو ایسا بھی کچھ بھی نہیں ہے، فلسطینی ریاست تو کہیں ان کی ترجیحات کے اندر شامل نہیں ہے۔ تو اب ناظرین جو اگلا منظرنامہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ نئی جنگیں اور نئے محاذ جو ہے وہ ہمیں کھلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یعنی جو محاذ کھلے تھے ان کو تو بند کیا گیا ہے، لیکن آگے جو ان کی انٹینشنز ہیں وہ ہمیں ایک مکمل امن کی طرف نہیں لے کر جا رہی ہیں، بلکہ نئے محاذ نئے انداز میں ہمیں کھلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ایک ایک چیزوں کے ثبوت بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ یہ جو ناظرین ایگریمنٹ ہوا ہے، یہ اس کے بارے میں خدشات پائے جا رہے ہیں، بڑے سویر لیول کے اوپر خدشات ہیں کہ یہ ایگریمنٹ چلنے والا نہیں ہے۔ جی ہاں، یہ ایک میگا بریکنگ نیوز آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ یہ ایگریمنٹ زیادہ چلتا ہوا نہیں نظر آ رہا، اس کے خدشات پائے جا رہے ہیں کہ اسرائیل اور امریکہ اس سے نکل جائیں گے، نوٹ امیجیٹلی کہ ہم کہیں کہ یہ 5 یا 10 دنوں کے اندر اندر امریکہ اور اسرائیل سے نکلنے جا رہے ہیں، ایسا نہیں ہے، امیجیٹلی نہیں، لیکن فرسٹ فیز کے بعد جو کہ 42 ڈیز کا ہے، تو 42 ڈیز کے بعد جب اسرائیل کے قیدی رہا ہو جائیں گے، بہت سارے اس کے قیدی رہا ہو جائیں گے اور پیچھے صرف باڈیز رہ جائیں گی، باڈیز کا بھی تو تبادلہ ہونا ہے، تو اس کے بعد اسرائیل اور امریکہ جو ہے وہ اس ایگریمنٹ سے جو ہے وہ نکل سکتے ہیں۔ ناظرین بنیادی وجہ یہاں پر امن نہ ہونے کی اور اس ایگریمنٹ کے نہ چلنے کی اور دوبارہ جنگ شروع ہونے کی یہ ہے، بنیادی وجہ بھی اس بات کو سمجھ لیجئے کہ یہ جو ایگریمنٹ ہوا ہے یہ کلیئر وکٹری فار پیلسٹائن اینڈ حماس ہے، اینڈ عبرتناک ڈیفیٹ فار اسرائیل ہے۔ تو اسرائیل اس ڈیفیٹ کے ساتھ قائم رہ ہی نہیں سکتا ہے۔ ہم نے 15 مہینوں میں بہت تفصیل سے بات کی کہ اسرائیل کوئی نارمل سٹیٹ نہیں ہے، جیسے ایک نارمل ریاستیں ہوتی ہیں ان کو ہیجمنی قائم کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، اپنے سروائیول کے لیے ریاستوں کو ہیجمنی قائم کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، پولیس مین بننے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ خطے کا پولیس مین ہمیں ہی ہونا ہے، اگر کوئی ریاست پولیس مین نہیں بھی ہے تو بھی وہ قائم رہتی ہے۔ لیکن اسرائیل کیا ہے، ہم نے تفصیل سے بات کی کہ وہ کوئی جو ہے کہ نارمل سٹیٹ نہیں ہے،
बल्कि वो इस खित्ते का एक कॉलोनियल पावर है, एक हेजेमोनिक पावर। उसने कभी अपने आप को नॉर्मल स्टेट बनने ही नहीं दिया। तो ये तारीख में जब से इजराइल नाजायज तौर पर कायम हुआ, ये पहली शिकस्त फाश है जो इजराइल को हुई है। इससे पहले इस तरह की कोई शिकस्त फाश इजराइल को नहीं हुई, जहां पर उसने अपनी तमाम ताकत, तमाम रिसोर्सेज, सबका इस्तेमाल किया, यहां तक कि वेस्टर्न जो ऑर्डर है उसकी भी धज्जियां उड़ा दी। यानी उनके लिए कोई रेड लाइन वेस्ट ने नहीं रखी। उनके अपने बनाए गए इंटरनेशनल लॉ, अपने बनाए गए ज़ाब्ते, उसूल, कायदे सब उन्होंने तोड़ दिए, लेकिन उसके बावजूद इजराइल फातेह नहीं हुआ। तो यहां पर इजराइल इस डिफीट के साथ, तारीख की पहली शिकस्त फाश उसको हुई है, इस डिफीट के साथ इजराइल कायम ही नहीं रह सकता है। यह जो डिफीट हुई है, अगर इजराइल इसको मान लेता है तो फिर यह आगे चलकर इजराइल के मुकम्मल खात्मे का सबब बनेगी। तो इजराइल को कायम रहने के लिए एक एब्सोल्यूट विक्ट्री की जरूरत है, जो नारा नेतन्याहू लगाता रहता है, एब्सोल्यूट विक्ट्री की। उसको दोबारा खित्ते का पुलिसमैन बनने की जरूरत है। उसको अपनी जो हेजेमोनिक पावर है वो रिस्टोर करने की जरूरत है, अपने आप को कायम रखने के लिए। क्योंकि इजराइल ने पिछले जो साल उसने यहां पर गुजारे हैं, जो दहाइयां गुजारी हैं, उसने किसी के साथ सुलह सफाई वाला मामला नहीं रखा, बल्कि बंदूक के जोर के ऊपर यहां पर वो कायम है। तो बंदूक का जोर तो टूट चुका है इस शिकस्त के साथ, तो वो उसको रिस्टोर करना है। इसलिए इजराइल हर सूरत में, आज ये बात नोट कर लीजिए, इजराइल हर सूरत में ये जंग दोबारा शुरू करेगा। वो कब होगा ये एग्जैक्टली कोई नहीं कह सकता। वो पहले जो फेज है उसके बाद भी हो सकता है, वो उसके 20 या 30 दिनों के बाद भी हो सकता है। जब भी इजराइल को अमेरिका से ग्रीन लाइट आएगी, इजराइल दोबारा से जंग शुरू कर देगा। यह सवाल ही पैदा नहीं होता कि इजराइल इस एग्रीमेंट को मनवान तस्लीम कर ले और इसी तरह हमास और फलस्तीन की फतह और वहां उनका जश्न कबूल कर ले और इधर जो है वो मातम मनाता रहे। ऐसा चल ही नहीं सकता। और हम ये भी बड़ी अच्छी तरीके से जानते हैं, दुनिया इस बात को जानती है कि इजराइल कभी फलस्तीनी रियासत नहीं बनने देगा। तो फिर सोल्यूशन कहां हुआ, हल कहां पर हुआ? क्या हिजबुल्लाह देखें अपनी जगह पर मौजूद है, तो क्या हिजबुल्लाह को मान लिया इजराइल ने? क्या जो लेबनान के साथ एग्रीमेंट हुआ, क्या इजराइल ने उसको माना? कितनी ही 1000 से ज्यादा वायलेशंस इजराइल कर चुका है उस एग्रीमेंट की। हुतीज अपनी जगह पर मौजूद है, क्या उनको मान लेगा इजराइल और अमेरिका? कभी भी नहीं मानेंगे। हमास को कभी भी इजराइल जो है वो नहीं मानेगा। तो इसलिए ये जंग दोबारा शुरू होने जा रही है। अब इसका सबसे बड़ा सबूत हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। वो इकलौता बंदा जिसने ये सीज फायर करवाया है, यानी कि सदर ट्रंप, उनकी जरा जो ताजा तरीन स्टेटमेंट आई है इस डील के हवाले से, इस एग्रीमेंट के हवाले से, इकलौता बंदा दुनिया का जिसने ये एग्रीमेंट करवाया है, जरा उसकी स्टेटमेंट सुन लीजिए। 3 बड़े मीडिया की आपके सामने रख रहे हैं। टाइम्स ऑफ इजराइल इसको किस तरह से कोट कर रहा है? ट्रंप नॉट कॉन्फिडेंट गाजा हॉस्टेज सीज फायर डील विल होल्ड। टाइम्स ऑफ इजराइल लिख रहा है, ये ट्रंप की स्टेटमेंट अब जारी हुई है। ट्रंप ने कहा कि उसको नहीं लगता कि ये डील ज्यादा देर चल सकेगी। ट्रंप। और न्यूयॉर्क पोस्ट क्या लिख रहा है? ट्रंप नॉट कॉन्फिडेंट गाजा सीज फायर डील विल लास्ट थ्रू, कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है, जो साइन हुआ है, ये सारे के सारा अमल दरामद होगा, ऐसा होने वाला नहीं। ये ट्रंप की बात है। CNN इसको इसी तरह से कोट कर रहा है। ट्रंप सेज ही इज नॉट कॉन्फिडेंट गाजा सीज फायर विल होल्ड। अब इससे बड़ा मुझे बताइए सबूत क्या है? यानी इजराइल जंगबंदी नहीं चाहता, नेतन्याहू जंगबंदी नहीं चाहता, यूरोप की उतनी सख्त नहीं है कि वो ये करवा सके इजराइल से, वो हमने देख लिया। रशिया और चाइना, उनकी इतनी लेवरेज नहीं है इजराइल से कि वो इजराइल से कुछ सीज फायर मनवा सके। इजराइल से अगर कुछ सीज फायर मनवा सकता था, हमने पहले दिन से कहा कि जब अमेरिका चाहेगा ये सीज फायर हो जाएगा। तो अमेरिका ने चाहा तो सीज फायर हो गया। तो अब वही अमेरिका के सदर वो कह रहे हैं कि मुझे नहीं लगता कि ये पूरा एग्रीमेंट कोई अमल दरामद इस पे हो सकेगा। तो जो इस वक्त एस्टिमेट लगाया जा रहा है, जो खबरें हम तक पहुंच रही हैं, उसके मुताबिक ये है कि इजराइल और अमेरिका दोनों आने वाले दिनों में इस एग्रीमेंट से यकतरफा तौर पर निकल जाएंगे। इसके पूरे खदशात मौजूद हैं कि यकतरफा तौर पर इजराइल और अमेरिका इस एग्रीमेंट से निकल सकते हैं। और आप देखिए कि इजराइल जो है वो फलस्तीनियों की मुस्कुराहट, उनकी फतह, उनका जश्न कभी कबूल नहीं कर सकता। तो हम इसको कह सकते हैं कि ये एक पॉज है, ये कुछ देर का वक्फा है। यानी जाहिरी तौर पर जो एग्रीमेंट हुआ है वो तो कंप्लीट सीज फायर है, उसके ऊपर इजराइल ने साइन किए हैं, एग्रीमेंट हुआ है कंप्लीट सीज फायर का। तो उसूली तौर पर तो इसके ऊपर इजराइल को अमल दरामद करना चाहिए। लेकिन हम जानते हैं कि इजराइल क्या पहले भी कोई एग्रीमेंट्स की पासदारी करता है? और जब अमेरिका उसके साथ मिल जाए और उसको ग्रीन लाइट दे दे, तो कौन कहेगा कि तुमने खिलाफ वर्जी की है? तो फिर क्या मतलब सऊदी अरब फौजें भेज देगा कि तुमने खिलाफ वर्जी की है?
हम फिर ये भी जानते हैं कि ट्रंप का एक रिकॉर्ड है एक तरफा एग्रीमेंट से निकल जाना। अमेरिका और ईरान की देखिए इतनी तारीखी न्यूक्लियर डील हुई थी जो कि ओबामा ने की, और कई साल मुज़ाकरात के बाद वो डील फाइनलाइज हुई, न्यूक्लियर डील। तो ट्रंप ने आकर एक तरफा उस डील से वो निकल गया। तो ट्रंप के लिए क्या मुश्किल है, तो वो ग्रीन लाइट देगा और इजराइल और अमेरिका एक तरफा तौर पर इस एग्रीमेंट से निकल जाएंगे, कोई भी बहाना बनाकर। ये इतना लंबा एग्रीमेंट है, इसमें कई पॉइंट्स हैं, तो इजराइल के लिए क्या मुश्किल है कि वो कोई भी बहाना बना ले। वो मिसाल के तौर पे कोई उनका कैदी जो जिंदा है वो मारा जाए, या कोई भी इस तरह का मसला आ जाए, तो इजराइल कहे देखो ये तो हमास ने हम गलत बयानी किया है, हमास ऐसी है, हमास वैसी है, तो हम इस एग्रीमेंट को तोड़ रहे हैं। और अब फिर देखिए ट्रंप ने जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर, अब इसके ऊपर हम तफसीली बात करते रहेंगे कि ट्रंप ने क्या फैसले किए हैं, उनकी इंटेंशंस क्या हैं, वो दुनिया को कैसे चलाने जा रहे हैं। अमेरिका और चाइना की जो टक्कर है, जो असल लड़ाई है, उसका क्या असर होने वाला है, ये आने वाले दिनों में इसके ऊपर बात होती रहेगी। तो ट्रंप ने 90 एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पहले ही दिन पास किए, इसके ऊपर भी हम आगे चलकर बात करेंगे अगली वीडियोस के अंदर, क्योंकि ये बहुत बड़ा टॉपिक है ना। 90 एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पहले दिन। अच्छा, तो उसमें क्या था, अगर हम इजराइल की बात करें, वेस्ट बैंक के जो सेटलर्स हैं उनके ऊपर जो सैंक्शन वैक्शन थोड़ा सा मामला चल रहा था, ट्रंप ने वो भी खत्म कर दिया। मतलब वेस्ट बैंक के सेटलर जो जुल्म ढा रहे हैं उनके ऊपर उन्होंने खत्म कर दी। और ट्रंप ने कहा कि जो अमेरिका के अंदर हमास और हिजबुल्लाह के सपोर्टर्स हैं उनको हम डिपोर्ट करेंगे। और इससे पहले ट्रंप ड्यूरिंग इलेक्शन कैंपेन भी ये कहते रहे हैं कि यूनिवर्सिटीज में जो मुजाहरे करेंगे फ़लस्तीन के हक में हम उनको डिपोर्ट करेंगे। तो ये सारी बातें होती रही हैं। तो ऐसा लगता है कि ट्रंप को जरूरत थी, मतलब देखें ना, इजराइल हारा हुआ था, अमेरिका को कोई फायदा नहीं हो रहा था। और फिर देखिए ट्रंप ने जो इलेक्शन कैंपेन के दरमियान वादे किए, ट्रंप के लिए यह मौका था कि वो फौरी उन वादों को पूरा करे, जिसमें पहले गजा की जंगबंदी थी, फिर यूक्रेन का मामला भी इसी तरह से चल रहा है। तो ट्रंप को और सपोर्ट और पॉपुलैरिटी मिले। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि कोई जंगें यहां पर रुक गई हैं, बल्कि ट्रंप एक जो उनकी पॉलिसीज हैं, जो उनकी इंटेंशंस हैं, वो नए इंटरनेशनल क्राइसिस, नए जंगे और नए महाज है वो खोलती हुई नजर आ रही हैं। और फिर अगली बात इंपॉर्टेंट देखिए, स्टीव विटकॉफ, ये जो मिडिल ईस्ट के इन्वॉय हैं, ट्रंप के खास बंदे, जिन्होंने आकर ये एग्रीमेंट करवाया है, जो मिडिल ईस्ट के अंदर एक्टिव रहे, जिन्होंने बेसिकली ये सीज फायर करवाया है, स्पेशल इन्वॉय। ये बंदा कौन है? ये वैसे तो एक बिजनेसमैन है और पुरानी दोस्ती है, 80s से ट्रंप के साथ इनकी दोस्ती है। स्टीव विटकॉफ जो है ये कोई डिप्लोमैट नहीं है, ये एक बिजनेसमैन है। अच्छा, स्टीव विटकॉफ जब नेतन्याहू कांग्रेस में स्पीच करने के लिए गया था, और आपको पता है कि वहां पर तालियां बजी थी और स्टैंड अप ओवेशंस हुई थी नेतन्याहू के लिए, तो स्टीव विटकॉफ वहां पर मौजूद थे और इन्होंने नेतन्याहू के लिए तालियां बजाई थी और कई बार खड़े भी हुए थे नेतन्याहू के लिए। और इस स्पीच के बाद स्टीव विटकॉफ ने यह बयान दिया था कि वो नेतन्याहू को एज अ स्पिरिचुअल पर्सनैलिटी देखते हैं। नेतन्याहू की बातें सुनना, नेतन्याहू की स्पीच सुनना, ये उनके लिए एक स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस, रूहानी तजर्बा है। और उन्होंने कहा कि अब मैं रूटीन में नेतन्याहू की जो पुरानी स्पीचेस और उनकी बातें वो सुनता हूं। एक रूहानी शख्सियत उन्होंने करार दिया था नेतन्याहू को, ठीक है। तो आप इस बात को समझ सकते हैं, यानी फिल वक्त देखिए ट्रंप ने पलटा खाया, इसमें कोई शक नहीं है। नेतन्याहू तो ये भी किसी तौर पर उसको काबिल कबूल नहीं था कि ये वाली जंगबंदी भी हो जाए। एक क्लियर डिफीट हुई है और नेतन्याहू वाकईतन सरप्राइज हुआ है जो ट्रंप ने आकर अनप्रेडिक्टेबली इस जंग को रोका। इजराइल तो कभी भी ये मतलब सोच भी नहीं सकता था। इजरायली जो चैनल्स हैं उसके ऊपर जो एक्सट्रीमिस्ट बैठे हुए हैं वो कह रहे हैं कि ट्रंप ने उनके साथ बहुत धोखा किया है, बहुत बेवफाई की है। हम तो कभी सोच भी नहीं सकते थे कि ट्रंप आकर ये ऐसा करेगा, और नेतन्याहू भी कभी ऐसा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। तो यहां पर पलटा जरूर ट्रंप ने खाया है, लेकिन ये पलटा वक्ती पलटा है, ये मुकम्मल पलटा नहीं है। इसका मतलब यह नहीं है कि ट्रंप जो है वो यहां पर कोई फलस्तीनी रियासत बनाने जा रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वक्ती उनकी जरूरत थी, इस जरूरत को उन्होंने पूरा किया। अब वो बयान जारी कर रहे हैं कि ये तो डील चलने वाली नहीं है, ये तो मुकम्मल इस पर अमल दरामद होगा ही नहीं। और भाई जो करवाने वाला इकलौता बंदा अगर वही कॉन्फिडेंट नहीं है तो फिर ये कैसे मामला चलेंगे? तो इसलिए ये जंग जो है वो दोबारा शुरू। अब फिर अगला एक और फैक्टर आपके सामने रखने जा रहे हैं, जो गल्फ स्टेट्स हैं, जो खलीजी रियासतें, अरब रियासतें हैं, उनके बारे में खबरें ये हैं कि वो इस एग्रीमेंट से खुश नहीं है। अच्छा, अब देखिए कि फलस्तीन क्या है। फलस्तीन में एक फलस्तीनी अथॉरिटी है, यानी जब आप देखें ना फलस्तीन की लीडरशिप कौन सी है। जब आप फलस्तीन के मामले में बात करना चाहेंगे तो किससे बात करेंगे? वो आप फलस्तीनी अथॉरिटी से बात करेंगे। ओस्लो अकॉर्ड जो 90s के अंदर नाज़िल हुआ था, उसके नतीजे में एक फलस्तीनी अथॉरिटी कायम हुई थी कि फलस्तीनी अथॉरिटी फिर आगे चलकर स्टेट में यह तब्दील हो जाएगी। वो स्टेट तो ना बन सकी, लेकिन वो फलस्तीनी अथॉरिटी मौजूद है जिसको
پوری دنیا تسلیم کرتی ہے کہ اگر فلسطین سے بات کرنی ہے تو فلسطینی اتھارٹی اس کی نمائندہ لیڈرشپ ہے، اس سے بات کی جائے گی۔ یہ اوسلو اکارڈ کے بعد پہلا ایسا ایگریمنٹ ہے جس میں فلسطینی اتھارٹی نہیں ہے، یعنی فلسطین کے حوالے سے جو بھی فیصلے ہوں گے وہ کس کے ساتھ ہوں گے؟ فلسطینی اتھارٹی کے ساتھ ہوں گے، جو محمود عباس صاحب صدر ان کے دیکھتے ہیں۔ یہ پہلا ایسا ایگریمنٹ ہے اور جو اتنا بڑے لیول کا ایگریمنٹ ہے جس میں امریکہ انوالو، انٹرنیشنل پاور ساری انوالو، جو حماس کے ساتھ ہوا ہے۔ اس میں فلسطینی اتھارٹی کا کہیں پر ذکر ہی نہیں ہے۔ تو عربز جو ہے وہ حماس کو سپورٹ نہیں کرتے ہیں، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ اسماعیل ہانیہ کا جب جنازہ ہوا تھا، پہلے ایران میں ہوا پھر قطر میں ہوا، تو قطر تو سپورٹ کرتا ہے، ہم باقی ان کی بات کر رہے ہیں، تو یہ جنازے میں شریک نہیں ہوئے تھے اسماعیل ہانیہ کے، ٹھیک ہے؟ یہ حماس کو سپورٹ نہیں کرتے ہیں، یہ فلسطینی اتھارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں۔ تو اس وقت رپورٹس کے مطابق جو عرب ریاستیں ہیں وہ بھی خوش نہیں ہیں اس ایگریمنٹ سے، اور وہ یہ چاہتی تھی کہ ایگریمنٹ ہو، ان کو شامل کیا جائے، فلسطینی اتھارٹی کو شامل کیا جائے، حماس کو کہیں کنسیڈر نہ کیا جائے۔ تو پھر یہاں پر دیکھیں حماس اس کو ریکگنائز کیا گیا ہے۔ حماس کے ساتھ ایک بڑی امپورٹنٹ آرگنائزیشن اسلامک جہاد ہے، وہ بھی موجود ہے، حزب اللہ کی لیڈرشپ موجود ہے، ہوتیز کی لیڈرشپ موجود ہے۔ ہوتیز کو کون سا عربز مانتے ہیں، ان کے ساتھ تو پراپر جنگ کی ہے عربز نے۔ تو یہ بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے۔ اس وقت عربز بھی اس معاہدے سے خوش نہیں ہیں کہ حماس کے ساتھ کیوں۔ اب دیکھیں، اب اس کا ایک اور ثبوت دیکھیے، محمود عباس نے اس ایگریمنٹ پر کوئی مبارکباد جاری نہیں کی، محمود عباس نے اس پر کوئی خوشی کا اظہار نہیں کیا، حالانکہ اتنا ظلم ہوا ہے۔ اب دیکھیں فلسطین میں یہی تو مسائل ہیں، یعنی اپنوں کا بیٹریل اور آپسی اختلافات بھی بہت بڑا فیکٹر ہیں، کہ محمود عباس نے اس کے اوپر کوئی کانگریچولیشن جاری نہیں کی، کوئی شکر ادا نہیں کیا، کوئی یہ نہیں کہا کہ بھئی بہت اچھا ہوا، کوئی سٹیٹمنٹ ہی جاری نہیں کی، حالانکہ ظلم ہو رہا تھا۔ غزہ کے لوگ تو فلسطینی ہیں نا، حماس کی لیڈرشپ کو چھوڑیں، فلسطین میں ظلم رکا ہے، تو محمود عباس جو کہ صدر ہے فلسطین کا، اس نے کوئی سٹیٹمنٹ جاری نہیں کی، تو یہ خوش نہیں ہے، اس لیے یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے۔ پھر ہم دیکھیں کہ ویسٹ بینک کے اندر دوبارہ آپریشن اسرائیل نے شروع کر دیا ہے، حالانکہ جنگ بندی ہو رہی ہے غزہ میں اور ویسٹ بینک میں انہوں نے آپریشن شروع کر دیا، تو ویسٹ بینک سے کیا حاصل کر لیں گے؟ یہ اس بات کا سائن ہے کہ وہ یہاں پر کسی امن کو ریکگنائز نہیں کرتے ہیں، اور فی الفور ویسٹ بینک میں 72 گھنٹوں کے اندر اندر یہ شروع کرنے کا مقصد جو ہے وہ توجہ ہٹانا تھا کہ ادھر سبکی ہو رہی ہے، پوری دنیا میں سوالات پوچھے جا رہے ہیں، اسرائیل کے اندر سوالات پوچھے جا رہے ہیں کہ اسرائیل نے کیا اچیو کیا، تو ویسٹ بینک میں ظلم شروع کر دیا تھا کہ میڈیا کی توجہ جو ہے وہ اس طرف جائے، تو وہاں پر بھی جو ریزسٹنس ہے ان کی سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے، اور ریزسٹنس نے کہا ہے پیلسٹینین ریزسٹنس کنفرنٹ اسرائیلی فورسز انویڈنگ جینن، بھرپور لڑائی اس وقت ویسٹ بینک میں جاری ہے۔ اسرائیل فیلڈ ان غزہ ول ڈو سو ان ویسٹ بینک القدس بریگیڈ، کہ جیسے غزہ میں یہ فیل ہوا ہے اسی طرح سے یہ ویسٹ بینک کے اندر فیل ہوگا۔ اب ناظرین اگلا سوال یہ ہے کہ ریزسٹنس کیا کرے گی؟ یعنی جنگ تو پھر مکمل جنگ بندی نہ ہوئی، حالانکہ ایگریمنٹ، یہ بات ذہن میں رکھے، ایگریمنٹ عارضی جنگ بندی کا نہیں ہے، لیکن اسرائیل توڑ دے گا اس ایگریمنٹ کو، جو خدشات اس وقت آ رہے، تو ریزسٹنس کیا کرے گی؟ فلسطینی ریاست کا کیا ہوگا؟ تو بات ناظرین یہ ہے کہ پہلے دن سے ہم نے یہی بات آپ کے سامنے رکھی کہ فلسطینی ریاست جو ہے وہ کسی ایگریمنٹ کے شکل میں وجود میں نہیں آئے گی، وہ ایک جنگ کی صورت میں وجود میں آئے گی، وہ ایک پراپر بیٹل کی صورت میں وجود میں آئے گی۔ اس بیٹل کا ایک حصہ آپ نے 15 مہینوں میں دیکھا ہے جس میں ریزسٹنس فاتح ہوئی ہے، اسرائیل کمزور ہوا ہے، اسرائیل نے شکست کھائی ہے بہت سارے محاذوں کے اوپر۔ تو جب بھی اسرائیل دوبارہ اس جنگ کو شروع کرے گا وہ مزید اس میں شکست کھائے گا، اور ابھی تو اسرائیل کے اندرونی جو محاذ ہیں، دیکھیں نا، جو آرمی چیف ہے اسرائیل کا، اس نے ریزائن کرنے کا اعلان کیا ہے۔ تو کیوں ریزائن کرنے کا اعلان کیا ہے؟ جو ان کی آرمی کا کرائسس ہے، جو کہ انٹرنل خلفشار ہے، وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے، اسرائیلی سیٹلرز بھاگ رہے ہیں، اب انویسٹمنٹ اسرائیل میں نہیں ہوگی، بہت سارے ایسے فیکٹرز ہیں، تو ابھی تو اسرائیل کو یہ سارے چیلنجز سے بھی گزرنا ہے۔ تو اس لیے اسرائیل جب بھی اس جنگ کو شروع کرے گا وہ پھر ایک بڑی ڈیفیٹ جو ہے وہ کھائے گا، کیونکہ دیکھیں حزب اللہ اپنی جگہ پر موجود ہے اور حزب اللہ کے ویپن سیو ہیں، ہوتیز اپنی جگہ پر موجود ہیں، حماس اپنی جگہ پر موجود ہے، حماس نے مزید فائٹرز بھرتی کیے ہیں، اور ریزسٹنس اس سارے پوز کے درمیان اپنی پاور کو اور بڑھائے گی۔ مثال کے طور پہ آج اسرائیل نے ایک اور بات کو مانا ہے، کل کی یہ بات ہے، اور بڑی ہیومیلیشن ہے۔ اب اندازہ کریں کہ اسرائیل کبھی یہ باتیں مان ہی نہیں سکتا تھا، یہ صرف اور صرف طاقت کے زور کے اوپر۔ نیتن یاہو نے اس بات کو بھی مان لیا ہے کہ حماس کے 50 فائٹرز روزانہ کی بنیاد کے اوپر غزہ سے ایجپٹ جا سکیں گے علاج کروانے کے لیے، یعنی حماس کے فائٹرز بھی تو زخمی ہیں نا، تو وہ علاج کی غرض سے سیویلینز کی بات نہیں کر رہے، حماس کے فائٹرز وہ جا سکتے ہیں، تو جس کو ختم کرنا تھا اسرائیل الاؤ کر رہا ہے ان کو علاج کروانے کے لیے۔ تو یہ کلیئر ڈیفیٹ ہے اسرائیل کی۔ کیا نیتن یاہو اس کو الاؤ کر سکتا تھا؟ کسی طور پر نہیں کر سکتا تھا۔ تو ایک طاقت نے مجبور کیا اسرائیل کو، ریزسٹنس اپنی طاقت مزید بڑھائے گی، اور جب بھی اسرائیل دوبارہ جنگ شروع کرے گا آپ دیکھیں گے کہ ہر ایک نئی بیٹل
دیکھیں ایک فیصلہ کن جنگ ہے جس میں اب پوز آیا ہے، پھر دوبارہ شروع ہوگی، تو ہر جو بیٹل شروع کرے گا اسرائیل وہ ڈیفیٹ ہی کی طرف اس کو لے کر جائے گی۔ اور ہوتیز نے اعلان کیا ہے کہ وہ اس پر مکمل پہرا دیں گے۔ ہوتیز نے اعلان کیا ہے کہ وہ اسرائیلی جہازوں پر حملے جاری رکھیں گے، ریڈ سی میں ان کو راستہ ملنے والا نہیں ہے، وہ کہہ رہے ہیں ان کے اوپر تو ہم حملے جاری رکھیں گے، اور اگر اسرائیل نے غزہ میں سیز فائر سے آگے پیچھے وہ ہوا تو پھر ہم اسرائیل کے اوپر ڈائریکٹ ادھر بھی اٹیک کریں گے۔ تو ہوتیز اپنی جگہ پر موجود ہیں۔ آج یمن نے جو گلیکسی جہاز تھا جس کو پکڑا تھا نومبر، اس کے کریو کو آج ریلیز کیا۔ دیکھیں نا کتنی بڑی ہیومیلیشن پورے ویسٹ کے لیے، امریکہ کے لیے، کہ وہ ایک جہاز کا کریو نہیں چھڑوا سکے، ایک جہاز کو نہیں چھڑوا، یمن نے وہ بھی ریلیز کیا ہے۔ اور حزب اللہ کی سٹیٹمنٹ دیکھیے، گازا وکٹری کنفرمز ایرا آف امپوزنگ ڈکٹیٹس ہیز اینڈڈ، کہ جو ان کی پولیس مینی کا اور ہیجمنی کا ٹائم تھا وہ ختم ہو چکا ہے، یہ حزب اللہ کی سٹیٹمنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے کئی ڈائمنشنز ہیں، مطلب نئے فرنٹس ہیں، نئے محاذ ہیں، نئے انداز ہیں، نئے معاملات ہیں، اور دنیا ایک اور کئی بڑے انٹرنیشنل کرائسس کی طرف اس وقت بڑھ رہی ہے، اور مڈل ایسٹ میں بدقسمتی کے ساتھ کوئی مستقل پرامن حل نہیں ہوا ہے، بلکہ ہم ایک چھوٹی سی جنگ بندی ہم نے صرف غزہ میں دیکھ رہے ہیں۔ ویسٹ بینک کے اندر دیکھے گا انہوں نے آپریشن دوبارہ شروع کر دیا ہے، لیبنان کی وائلیشن اسی طرح سے جاری ہیں، شام کے ساتھ مسئلہ اسی طرح سے جاری ہے، ہوتیز کے ساتھ مسئلہ اسی طرح سے جاری ہے، ایران کے ساتھ معاملات حل نہیں ہوئے ہیں، سیریا میں ترکی اور اسرائیل آمنے سامنے مزید آ سکتے ہیں، تو معاملات حل نہیں ہوئے ہیں۔ معاملات فلسطینی ریاست کے ساتھ حل ہوں گے جو کہ بننے والی نہیں ہے، بذریعہ مذاکرات، وہ بذریعہ بیٹل ہی بنے گی۔ تو اس لیے بدقسمتی کے ساتھ جو جنگ ہے وہ دوبارہ سے شروع ہوگی، کب ہوگی یہ ہم کچھ کہہ نہیں سکتے ہیں، لیکن پہلے فیز میں اس کے اختتام کے پر جب بھی ٹرمپ کی طرف سے گرین لائٹ آئے گی یہ جنگ دوبارہ ہو جائے گی۔ تو ہم ان تمام چیزوں کے پر بات کرتے رہیں گے۔ ایک کمپریہنسو منظرنامہ ہم نے کیا جاری ہے، وہاں پر جشن اس وقت ہو رہا ہے، اور بڑے غمناک مناظر بھی سامنے آ رہے ہیں، جو یہ رپورٹس آتی رہی کہ غزہ جب کھلے گا تو پتہ چلے گا کہ اندر کیا ہے، رپورٹس بھی اب آ رہی ہیں۔ بہت ساری دیگر چیزوں کے پر اگلی ویڈیوز میں بات کریں گے۔ فی الوقت کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔